अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं हूं मोहम्मद हसन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल एक्सपेंसिव टाइम, महंगा वक्त। और ये है स्पेशल महंगे लोगों के लिए, ये इल्म की बात है। और आज हम इस इल्म का आगाज एक ऐसे शख्स के बारे में बात करने वाले हैं, से आगाज करने वाले हैं जो पैदा तो बहुत ही गरीब घर में हुआ, पैदा तो जंग के हालात में हुआ, लेकिन बड़े होकर एक मुल्क की तकदीर बदल डाली, बल्कि एक मुल्क की तकदीर लिख डाली, किसी और के नहीं। द वन एंड ओनली, द फाउंडर ऑफ हुंडई कंपनी, चंग जू यंग के बारे में बात करने वाले हैं। जी, ये 1915 को चंग जू यंग कोवान यानी नॉर्थ कोरिया का जो अब एक शहर है उसमें पैदा होता है। और ये दिन रात काम करता है खेतों में, सिर्फ 2 वक्त की रोटी कमाने के लिए, लेकिन वो भी पूरी नहीं हो पाती। देखिए, आप बहुत अच्छे हालात में हैं, आप ये मत गीला किया करें कि हमारे साथ अच्छा नहीं और हमारे हालात बुरे हैं। चंग, जिसने बड़े होकर हुंडई कंपनी की शुरुआत की और आज उसकी कंपनी दुनिया में 8वें नंबर पर है, प्रोडक्शन के लिहाज से दुनिया में 3रे नंबर पर, आप सर्च कर सकते हैं। चंग बहुत ही गरीब हालात में पैदा हुआ, सारा दिन घर में खेतों में काम करता, सिर्फ 2 वक्त की रोटी के लिए आपको अच्छे से मिल रही है। आज पाकिस्तान में कोई ऐसा घर नहीं है कि जहां अल्हम्दुलिल्लाह रोटी की किल्लत हो। जी, तो बात करते हैं चंग से। चंग 17 घंटे खेतों में काम करता, लेकिन फिर भी उसकी रोटी पूरी नहीं हो पाती। लिबास तो दूर की बात है, अच्छे खाने तो दूर की बात। कुछ वक्त में वो जंगल से लकड़ियां काटकर शहर बेचने जाया करता था अपने वालिद के साथ। जब चंग शहर में जाता तो वो इस जुस्तजू में रहता कि ये लोग अच्छे लिबास पहनकर अच्छे होटलों में खाने खाते हैं, क्या इसके साथ ऐसा नहीं हो सकता? क्या इसके पास इतने फारिग पैसे नहीं आ सकते? वो बड़ा होकर एक टीचर बनना चाहता था, लेकिन उसके हालात उसे इजाजत नहीं दे पाए और वो अपनी तालीम कंटिन्यू नहीं कर सका। कुछ अरसे बाद 16 साल की उम्र में 1932 में चंग अपने हालात बदलने के लिए घर से भागता है अपने दोस्त के साथ। जब उसे अपने गांव में एक अखबारी टुकड़ा मिलता है जिसमें लिखा होता है कि पास के एक शहर में काम करने वालों की जरूरत है। जी, तो वो घर से भाग जाता है और जी तो 2 महीने बाद वो पकड़ा जाता है अपने माँ बाप के हाथों, और वो उसे वापस ले आते हैं और फिर से उसी काम में लगा देते हैं। चंग को ये पता होता है कि वो खेतों में रहकर अपनी तकदीर नहीं बदल सकता। इसी तरह घर वाले तो उसके बहुत खुश होते हैं, लेकिन दिमाग में जहन में उसी कंस्ट्रक्शन साइट के बारे में होता रहता है। एक बार फिर अप्रैल 1933 में अपने बाप की गाय बेचकर, आप ना बेचना, अपने बाप की गाय बेचकर 70 वॉन में वो घर से भागता है, ट्रेन की टिकट लेकर भाग जाता है, लेकिन फिर भी जल्द पकड़ा जाता है। इस तरह एक बार और कोशिश करता है, लेकिन लास्ट बार 4थी मरतबा वो कोशिश करता है। 1934 में दोबारा वो कोशिश करता है और वो चला जाता है एक शहर जिसका नाम सियोल है, जो कि आजकल साउथ कोरिया का कैपिटल है। वहाँ जाके पहले वो फैक्ट्री में जॉब करता है, वहाँ से फिर किसी और शॉप में काम करता है। लास्ट मर्तबा वो एक चावलों की दुकान में काम करता है। 6 महीने काम करने के बाद उस मालिक ने उसकी नेक नीयति को देखा और उसे मैनेजर बना दिया। कुछ ही अरसे बाद जो उस चावल स्टोर का या राइस स्टोर का मालिक था वो बीमार पड़ जाता है और अपने ये कारोबार को नहीं देख सकता, तो वो ये सारा चावल स्टोर, राइस स्टोर चंग के हवाले कर देता है। इस तरह 22 साल की उम्र में चंग एक राइस स्टोर का मालिक बन जाता है। इस चावल स्टोर के वो मालिक बनता है, उसका पहले नाम होता है बॉकयोंग राइस स्टोर, लेकिन बाद में वो बदलकर कोंगिल। इसने अपनी तरक्की के लिए 3 चीजों पर फोकस किया: हाई क्वालिटी, लो प्राइस एंड टाइमली डिलीवरी। देखते ही देखते इसका स्टोर आसमानों पर पहुंच गया। उस वक्त वर्ल्ड वार 2 का दौर था और कोरिया पर जापान की हुकूमत। जापान चाहता था कि टोटल जो फूड सप्लाई है उसकी आर्मी को जो सप्लाई हो वहीं से हो। इस तरह उसने टोटल कोरिया के राइस स्टोर पर कब्जा कर लिया और एक बार फिर चंग रोड पर आ गया। इस स्टोर को छीनने के बाद फौरन अपने गांव चला गया, 1 साल वहां रहा और आखिरकार 1940 में दोबारा से फिर इसी सिटी में लौटा और इसने सोचा क्यों ना मैं एक ऐसे काम का इफ्तिताह करूं जिसमें जापानी हुकूमत का मुंह ना हो, मेरा कारोबार मुझसे छीन जाने का दोबारा खौफ ना हो। जी हाँ, 1940 में उसी साल में ही इसने एक एडो सर्विस का आगाज किया। 1000 करोड़ लेकर किस्मत ने इसका साथ ना दिया और ये एडो सर्विस स्टोर इसका 1 महीने बाद ही आग लगने की वजह से जलकर राख हो गया। अब इसके लिए और दुगनी परेशानी हो गई थी। एक तो इसने अपना लोन उतारना और जो गाड़ियां इस आग में जली थी उनको दोबारा रिपेमेंट करना।
لیکن اس میں ہمت نہیں آ رہی کیونکہ اس میں ایک جوش تھا، جذبہ تھا حالات سے لڑنے کا اور اپنے آپ کو اوپر لانے کا۔ نے دوبارہ سے ایک فریش 3500 بانڈ کا لون لیا اور ایک سٹور کا آغاز کیا۔ کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے اس کا سٹور زیادہ ترقی کرے گا؟ اس نے فوکس کیا کہ لوگ جو کام 15 دن میں کرتے ہیں کیوں نہ میں اس کو ٹائم پہ کروں۔ اس نے 20 دن کا کام صرف 5 دن میں کیا اور اپنے کسٹمر کا اعتبار جیتا۔ 3 سالوں میں ہی اس نے ٹوٹل اپنا لون ریپیمنٹ کر دیا اور اس کی جو فیکٹری لیبر تھی، اس کی جو سروس کی لیبر تھی وہ 80 افراد تک پہنچ گئی۔ پھر آتا ہے 1950 کا دور، جب جاپان آرمی پھر سے اس کے ایڈو سروس پہ قبضہ کر لیتی ہے اور اس کو ایک سٹیل مل کے ساتھ مرج کر دیتی ہے۔ پھر لیکن اس وقت اس کے پاس ایک چیز تھی، اس کے پاس 50,000 کی اس کی سیونگ تھی اور پھر یہ گاؤں چلا۔ یہ تو اس طرح 1967 میں ہنڈائی کمپنی کا آغاز ہوا اور 1968 میں اس نے فورڈ کے ساتھ ٹائی اپ کر کے ایک اپنی کار بنانی شروع کی جس کا نام فورڈ کورٹینا سے بدل کر ہنڈائی کورٹینا رکھا گیا۔ یہ کار چلنے تو لگی تھی، اس میں ایک مسئلہ تھا، فورڈ کو اپنی پہچان نہیں مل رہی تھی۔ فورڈ چاہتا تھا کہ ہنڈائی کی جگہ اسے اپنی پہچان ملے لیکن یہ نہ مل پائی اور اس طرح اس کام کو ختم کرتے ہوئے 2 سال بعد ہی فورڈ نے اپنا ختم کر دیا اور ان کے ساتھ اپنا معاہدہ ختم کر دیا۔ اچھا، یہ جو گاڑی بنی تھی فورڈ کورٹینا، یہ بنائی تو USA کی سڑکوں کے لیے تھی، وہ بہت اچھی سڑکیں تھی، لیکن یہ کوریا میں جنگ کی وجہ سے سب سڑکیں خراب تھی، یہ یہاں نہ چل پائی اور اس طرح سے دوبارہ جو ہنڈائی کی کمپنی ہے خسارے میں چلی گئی۔ یہ تو اس طرح چنگ دوبارہ اسی حالات میں آ چکا تھا جیسے کہ پہلا تھا اور اس نے دوبارہ سے اپنے لیے انویسٹر ڈھونڈنا شروع کیا، پروڈیوسر ڈھونڈنا شروع کیا تاکہ وہ دوبارہ سے اپنا کام شروع کر سکے، کیونکہ 2 سال کے اندر فورڈ نے انہیں کار مینوفیکچرنگ ٹیکنالوجی نہیں دی تھی۔ چنگ فوکس ویگن سے بھی رابطہ کرتا ہے، GM موٹر سے بھی کرتا ہے، لیکن یہ اس کو ٹھکرا دیتے ہیں، اس کے ساتھ کام نہیں کرتے۔ آخرکار 1969 میں چنگ کا ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے جاپان کے ایک برانڈ متسوبشی کے ساتھ۔ ہنڈائی نے 1975 میں اپنی پہلی گاڑی پونے لانچ کی، بہت ہی اچھی چلی اور اس کمپنی کو اوپر تک لے گئی، لیکن بعد میں اس میں کچھ مسئلے آنے لگے جیسے کہ اس کا رنگ جلدی اڑ جاتا تھا، اس میں ٹیکنیکی بہت سی خرابیاں آتی تھی۔ 1982 میں ہنڈائی نے برطانیہ میں اپنی گاڑی لانچ، اس نے ایک اور بار نوٹس کی تھی کہ اگر وہ USA میں نہیں آئے گا تو اس کے نام کمپنی اوپر نہیں آ سکتی، اور اس نے نوٹس کیا کہ امریکہ میں سیکنڈ ہینڈ کارز کی بہت زیادہ اچھی مارکیٹ ہے۔ اس نے سیکنڈ ہینڈ مارکیٹ کی پرائس کو ٹیکل کرنے کے لیے اس نے سیکنڈ ہینڈ گاڑی کی پرائس میں ہی اس نے ایک گاڑی لانچ کی جس کا نام رکھا گیا پونے 2 اور یہ USA میں لانچ ہوئی 1984 میں، اور اس نے مارکیٹ کو بہت اچھی طرح سے ہینڈل کیا اور اس کی گاڑی بہت اچھی طرح چلی۔ اچھا، تو جی یہ گاڑی جو ہے پونے 2 تھی، یہ بہت اچھی چلی امریکہ میں، لیکن 6-7 سال چلنے کے بعد اسے چیپ کورین برانڈ کہا جانے لگا۔ 1990 میں اس چیز کو ٹیکل کرنے کے لیے ہنڈائی نے 2 گاڑیاں اور USA میں لانچ کی جن کا نام تھا ہنڈائی ایکسنٹ اور ہنڈائی سوناٹا، اور وہ آج بھی مارکیٹ میں اپنا قدم جمائے ہوئے ہیں۔ آج ہنڈائی دنیا کے 193 ملک میں چل رہی ہے اور یہ 5000 شو روم اور ڈیلرشپ کے ساتھ اپنا کام جمائے ہوئے ہیں۔ یہ ہنڈائی صرف ایک کار کمپنی نہیں، اس کے اندر 46 چھوٹی سی بڑی کمپنیاں جیسے کہ سیول انجینئرنگ، موٹر، شپس، نیوکلیئرز، ٹیکنالوجی۔ آپ کو یاد رہے، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ دنیا کی سب سے بڑی شپ بنانے والی کمپنی بھی ہنڈائی ہے، جس نے دنیا کے سب سے زیادہ شپ بنانے والے ملک کا تحفہ بھی ساؤتھ کوریا کو دیا۔ کیا اس کے علاوہ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی ہنڈائی دنیا کی 3ری بڑی کار پروڈکشن کمپنی بن چکی ہے اس وقت تک۔ اچھا، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے شروع میں ایک بات بتائی تھی کہ ایک گائے 70 وون میں بیچ کر جب چنگ گھر سے بھاگا تھا، اسی چیز کو دیکھتے ہوئے 1998 میں اس نے 1000 گائے دوبارہ اپنے اسی شہر کوان میں بھیجی جو کہ نارتھ کوریا کا اس وقت شہر بن چکا تھا، اور اس نے یہ اس وقت بولا تھا کہ وہ ایک گائے کا بدلہ آج 1000 گنا سے دے رہا ہے۔ آج اس دور میں چنگ کی ہنڈائی کمپنی پاکستان میں بھی بہت اچھے طریقے سے چل رہی ہے۔ آپ نے دیکھی ہوگی ہنڈائی کی ٹوسان آج بھی پاکستان میں ٹاپ سیلنگ 5 نمبر پر گاڑی ہے۔ 2022 میں ہنڈائی نے 40 لاکھ گاڑیاں بیچ کر اپنے نام ایک ریکارڈ قائم کیا، اور اس سال 2023 میں دا کار آف دا ایئر کا ایوارڈ ہنڈائی کی آئیونک 6 نے جیتا۔
इस तरह एक गरीब फैमिली से उठकर चंग ने कैसे मेहनत की और एक अजीम मुकाम पाया, आप भी पा सकते हैं। इसी स्टोरी के साथ आज का अख्ताम करते हैं। अगर आपको वीडियो समझ आई है, हमारी मेहनत, हमारी एफर्ट्स आपको समझ आई हैं, तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। अल्लाह हाफिज़।